خلاف یو نه د ادارو خلاف چې ظلم کوي خلاف یې یو چې ظلم کوي خلاف یې یو हर जालिम अगर का तालिब दे का गुट दे का ब्रिट दे का मन कमेटी दे का ये साइदा का गैबाइदा का फौज दे खिलाफ करो जब तो कम जुर्म करी सब मतलब दिसता सब मतलब दे जब मरगुनु बदा तम कम स्ता नाम चानशा खस्ते दा माई और दा साई नाम खस्तल दोई वजबुल कत्ल गुनाश मरवलो पडाड या दरता खलम पयार या दरता खलम दुमराले wane शलेवे पख्तून ता मरगुनु यारवलु या मरगुनु स्ता प्लार मानुष यारवलु ओ दलता ये जो दहशत गर्दी है ये जो दहशत गर्दी है ये जो दहशत गर्दी है ये जो मारा मारी है ये जो मारा मारी है ये जो तालिब करती है ये जो तालिब करती है دا ګلونه په معنا په دا ولس یې وړنګوه چې په نظر نشي پښتنو ستاسو نوم دې د نظره نشي په ولایې چې بې اتفاقه څه وایي تاسو کله بیا په چیک پوسټونو لاته او سکونه تمځلي چې اتفاق مو دې شربت دي تاسو چې بې اتفاقه وایي ستا اتلان ستا مشران